कमाल जी तस्वीर। आप फरमाते हैं कोई बादशाह था, अपने शाही बगीचे में बैठा था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, सारी काबीना उसकी बैठी हुई थी, अनवाओ इकसाम की नेमतें पड़ी थी, खा भी रहे थे, गप्पे भी लगा रहे थे। वो दूर ना बादशाह को एक बाबा जाता दिखाई दिया। बाबे को देख के बादशाह अपनी काबीना को कहता है, तुम्हें बाबे का शुगर ना दिखाओ। अब कौन था जी जो बादशाह की हाँ में हाना मिलाता? सब ने कहा जी आली जा। पीछे खड़े सिपाही को कहा वो जो बाबा जा रहा बुला के ला। बाबा आ गया। मौलाना रूम फरमाते जब बाबा आया ना तो बादशाह ने अपनी जेब से सुर्ख रंग का रुमाल निकाला, बाबे को देख के कहता, बाबा मुझ समेत सबको देख, जो सबसे ज्यादा बेवकूफ नजर आता है रुमाल उसकी गोद में रख दे। अब वो बाबा मेरी तरह बाबा नहीं था कि अभी बाल सफेद कर लिए, वो बाबा किसी बाबे के पास बैठ के बाबा बना था, पूरे दिनों का बाबा। उसने बादशाह समेत सबको देखा, रुमाल अपनी जेब में डाला, वापस चला गया। बादशाह हक्का बक्का रह गया। उसने कहा वो मैंने तो बाबे का शुगर लगाना था, बाबा मेरे ही लगा गया। बात खत्म हो गई, चली नहीं आगे। बोले रूम फरमाते हैं कुछ दिन गुजरे, बादशाह बीमार हो गया, और बीमारी भी ऐसी जिसकी किसी को समझ ही नहीं आ सकी है क्या। और बादशाह दिन ब दिन करीबुल मर गया, दवाइयां बंद कर दी गई। तबीबों ने कहा जी हमारा तजुर्बा कह रहा है कि बादशाह सिर्फ 3 दिन जिंदा रहेगा, चौथा नहीं देखेगा, दवाइयां बंद। अब फैसला ये हुआ दिन जो 3 रह गए तो फिर इस तरह करो, एक दिन रियाया की और बादशाह की एक आखिरी मुलाकात करवा दो। दिन का तयन कर दिया गया, ऐलान कर दिया गया, बादशाह को एक पलंग पे लिटाया गया, इस तरह का रास्ता बनाया गया। एक एक बंदा आता जाता, बादशाह से मिलता जाता और जाता जाता। मौलाना रूम फरमाते हैं उन्हीं मिलने वालों में लाल रुमाल वाला बाबा भी आ गया। अब बादशाह एक तो मुलाकात, एक दूसरा था बीमार, उसको नहीं बाबा याद। बाबे ने आके अस्सलाम वालेकुम कहा, बादशाह ने वालेकुम सलाम कहा। बाबा पूछने लगा बादशाह सलामत, बड़ा शोर डाल रखा है, कित्थे दी तैयारी है? बादशाह रो पड़ा। उस वक्त बड़ा रोना आता है बंदे को, लेकिन क्या फायदा अब क्या फायदा, अब तो वक्त गुजर गया। फिर बंदे को पड़ा, ओ मेरी पैली, ओ मेरी ट्राली, ओ मेरी लैंड क्रूजर, मेरी कोठी, मेरे मरले, मेरे किले, मेरे कनाल, मेरे बैंकों के पैसे, बड़ा रोना आता है बंदे को। लेकिन तब फायदा, अल्लाह हज़रत उन्होंने मना किया था। उन्होंने कहा था बंदिया रही जरूर दिल ना लाई, तू मुसाफिर है, तू परोना है, रही जरूर दिल, असी भी नहीं मनी। उन्होंने मना किया। उन्होंने कहा बंदे जमीन पैर के नीचे है, पैली पैर के नीचे है, इसको पैर के नीचे रहने देना, कहीं पैलियां उठा के दिल में ना ले आना। तेरा दिल इतनी आम चीज नहीं कि इसमें पैलियां रहें, बड़ी खास चीज है, मैं रहूंगा, मेरा महबूब रहेगा। इस जमीन को उठा के कहीं दिल में ना ले आना। लेकिन हमने भी नहीं मानी, उठा के लाए। फिर हुआ क्या? फिर इन पैलियों ने, फिर इन जमीनों ने, इन किलों ने, इन मरब्बों ने मेरा कुछ नहीं रहने दिया। चाचे से लड़ पड़ा, ताए से लड़ पड़ा, मामू से लड़ पड़ा, खालू से लड़ पड़ा, भाई से लड़ पड़ा, बड़े से लड़ पड़ा, छोटे से लड़ पड़ा, बहन से लड़ पड़ा, रह गए किले, रह गए। और ऐसे बेवकूफ आज तक किला तो दूर, और किले में से कोई मुट्ठी मट्टी भी साथ नहीं लेके गए। मोड़िया मोड़िया मोड़िया, बंदे जमीन तेरे पैर के नीचे है, और पैर के नीचे रखना, दिल में ना लाना, नहीं तो ये तेरा कुछ नहीं रहने देगी। नहीं मनी, नहीं मनी, पैर ना लड़े, भरा ना लड़े। और मेरी समझ से हज़रत साहब बाहर हो क्या जाता है। मेरा बचपन, ये सर्दियां गुजरी हैं ना, सर्दियां हज़रत साहब मैंने देखा है, मैं भी पंजाबी हूँ। मसलन सवेरे अम्मी ने जाते हैं कहना, ओए पुत्रो अज मैं राती तेरे लिए मूलियां वाले परौंठे बनावांगी। अल्लाह हज़रत जी मैं बज़ाहिर एक भाई हूँ, वैसे तो अल्लाह ने ढेर दे दी मुझे। मैं ये इर्द गिर्द बता रहा हूँ आपको। फिर मैंने देखा है होता क्या है। मसलन बड़ा भाई पहले आ गया, माँ क्या कहती है, वो पुत्रा थके आया मैं, सुट दिया परौंठा। बड़ा की कहता, ओए अम्मी जी की करते हो? वो कलियां की मजा आना है, मेरे छोटे भरा नूं आंदे और रल के इकट्ठे खावांगे। इसी तरह ना बचपन में जो छोटा आ गया, माँ कहती है, ओए पुत्रा सुट दिया परौंठा। छोटा की कहता, अम्मी जी की गल कर दे, भाइन बगैर ते कबूरकी नहीं लगनी है।
ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਐਨਾ ਦੱਸ ਛੜੋ, ਉਹ ਛੋਟਿਆਂ ਹੁੰਦਿਆਂ ਜਿਹਦੇ ਬਗੈਰ ਪਰੌਂਠੇ ਨਹੀਂ ਖਾਦੇ ਜਾਂਦੇ, ਵੱਡਿਆ ਹੋ ਕੇ ਕਲਮੇ ਕਿਵੇਂ ਪੜ ਲੈਂਦੇ ਹੋ? ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਛੜੋ, ਕਿ ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਛੋਟਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਵੱਡਾ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ, ਛੋਟਾ ਵੀ ਉਹੀ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਗਲਤੀ ਕੀ ਹੋਈ, ਜ਼ਮੀਨ ਚੁੱਕ ਕੇ ਵੱਡਾ ਵੀ ਅੰਦਰ ਲੈ ਆਇਆ, ਛੋਟਾ بھی اندر لے آیا. سزا ملی حضرت. اس لیے حضرت بات اور بڑھ جائے گی. یہ پیر کے نیچے ہے بھائیو، اینو پیر تے تھلے ہی رہن دئیو حضرت، اینو پیر تھلے ہی رہن دئیو. دل چ اونوں رکھیو حضرت، دل چ دے محبوب نو رکھیو حضرت. سونی لگے گی جے زمین چک کے ہتھے لیاندی ککھ نہیں رہن دینا، کچھ نہیں رہنا. بادشاہ رو پڑا کیونکہ اس نے تو چھوڑ کے بھی بڑا کچھ جانا تھا. کہنے لگا بابا جی بس ایک سفر پہ جا رہا ہوں. بابے نے کہا بادشاہ اگر تو سفر پہ جا رہے ہیں تو آج وہ تیرا کدھر ہے پروٹوکول؟ وہ تیرے ہاتھی، وہ تیرے گھوڑے، وہ تیرا لشکر کدھر ہے آج؟ بادشاہ اور رویا. اس نے کہا بابا جی آج میں اور سفر تے چل رہا ہوں، اس پہ یہ سامان نہیں جائے گا، اس سفر کا سامان اور ہے. بابا پھر بولا. اس نے کہا بادشاہ تو خود ہی کہہ رہا ہے کہ جا سفر پہ رہا ہوں، سامان اور ہے، تو یہ بتا پھر اس سفر کا سامان کدھر ہے؟ بادشاہ رو پڑا. اس نے کہا بابا جی یہی تو غلطی ہو گئی، میں ساری زندگی اسی سفر کا سامان اکٹھا کرتا رہا، جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا ہے وہ تو مجھ سے اکٹھا ہی نہیں ہوا ہے. بابے نے وہ لال رومال نکالا اور بادشاہ کو دکھا کے کہنے لگا بادشاہ یاد ہے یہ وہی رومال ہے جو تو نے مجھے دے کے کہا تھا جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے، یہ رومال اس کی گود میں رکھو. اس دن تو رومال اپنی جیب میں ڈال کے چلا گیا، لیکن لے بادشاہ آج رومال تیری گود میں رکھ رہا ہوں، کیونکہ سب سے بڑا بے وقوف تو ہی ہے. جس کو اللہ نے وقت دیا، جس کو اللہ نے مہلت دی، جس کو اللہ نے عقل دی، جس کو اللہ نے شعور دیا، اور وہ وہی سامان اکٹھا کرتا رہا جو اس سفر والا ہے، اور جو سامان اس سفر پہ لے کے جانا تھا اکٹھا ہی نہیں کیا. یہ مثال دینے کے بعد مولانا روم کہتے ہیں اوے بندیا کہ تو ہی غلطی نہ کر دے، کہ تو وہی سامان اکٹھا کردا رہیں جڑا ہے سفر والا ہے، اور وہ سامان اکٹھا ہی نہ کریں جڑا وہ سفر تے لے کے جانا. روز چیک کرو حضرت جی کوٹ اے سفر تے گھڑی جان دیو گے نال. میں اگر کہہ بھی جاؤں یہ گھڑی آپ نے میرے ساتھ بھیجنی ہے، حضرت صاحب میں معافی مانگ کے کہتا ہوں یہ جو بعد والے ہیں یہ اتنے ظالم ہیں، میں نے حضرت ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. یہ اتنے ظالم ہیں بعد والے. اگر میں کہہ بھی دوں نا تو بھائی میری کڑی میرے نال بھیجیو قبر نہیں جانے دیں گے، مگر کہہ بھی دوں میری انگوٹھی نہ اتارنا ساتھ جائے گی، نہ کبھی نہیں. میرے سامنے کہیں اسپیشلی فیمیل مرنے کے بعد ڈیڈ باڈی سویل ہو گئی، پھول گئی، میں نے ان کو انگلیاں کاٹ کاٹ کے انگوٹھیاں اتارتے دیکھا ہے. کچھ نہیں. بلکہ حضرت اس وقت جو سب سے سستی ترین چیز ہے وہ میرے پاس میری جرابیں ہیں، میں نے 200 میں خریدی تھی حضرت. اے بھی نیچے جاڑیاں نا جانا کی ہے فجر دیاں سنتا، جانا کی ہے فجر، جانا کی ہے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر.